मुअज्जज़ नाज़रीन व सामईन, अल्हम्दुलिल्लाह पीर व मुर्शिद अश्शाह मोहम्मद सकलैन मियां हुज़ूर हफ़िज़हुल्लाह की 22 जनवरी 2023 को 3 रोज़ा तबलीगी दौरे पर गुजरात के कदीम शहर सूरत में आमद हुई। बतारीख 23 जनवरी को अठवा गेट नानपुरा के सिया ग्राउंड पर एक अज़ीमुश्शान जश्न शाह शराफत का इनेकाद हुआ, जिसमें 3रा इज्तिमाई निकाह का एहतमाम किया गया। इस साल हज़रत शाह सकलैन अकेडमी ऑफ इंडिया सूरत यूनिट की जानिब से 19 मुस्तहिक जोड़ों का निकाह हुआ। इस प्रोग्राम का आगाज हाफिज शाहिद सकलैनी उल कादरी की खुश इल्हान किरात से हुआ और ना तो मनाकिब के बाद हज़रत अल्लामा मौलाना आबिद सकलैनी साहब का खिदमत खल्क मौजू पर बेहतरीन खिताब हुआ। तमाम मकामी उलमा की मौजूदगी में तकरीब निकाह हुआ और पीर मुर्शिद के दुआया कलिमात से इस जश्न का इख्तिताम हुआ। इसके साथ तमाम शुरका व दूल्हा और दुल्हन के रिश्तेदारों के ताम का भी एहतमाम किया गया। पीर मुर्शिद के क़याम के दौरान बहुत सारे सकलैनी पीर भाइयों के मकान पर फातिहा और ज़िक्र खफ़ी का अहतमाम किया गया। हर जगह पीर व मुर्शिद मियाँ हुजूर से मुलाकात के लिए एक जम गफ़ीर उमड़ा हुआ था और बहुत सारे अफराद ने सिलसिले आलिया शराफतिया मुजद्दिदिया कादरिया में पीर व मुर्शिद के हाथों पर बैत का भी शर्फ हासिल किया। ऑलरेडी ये एक यूनिट यहाँ पर बनाया गया है शाह सकलैन अकेडमी का। ये 3रा साल है तालिबान इज्तिमाई निकाह का। बॉम्बे के अंदर अभी पिछले इतवार को हुआ और वो वहां 17वां साल था। तो जिस एतबार से, जिस तरीके से ये काफिला मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों के अंदर, जैसे बरेली शरीफ में हुआ, बदायूं में हुआ और नकराला शरीफ में हुआ, उसके अलावा रामपुर, मुरादाबाद, झांसी, भोपाल, मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों के अंदर इस किस्म के प्रोग्राम, और ख़ास तौर पे देखिए ये पुरफितन दौर है और शादी एक इतना बड़ा मसला बन गया है लोगों के लिए, गैर शरई उमूर की वजह से, लेन देन के मामला जो राइज हुए उसकी वजह से, इन तमाम चीज़ों को लेकर
ये जो कठिनाई लोगों के सामने आ रही है, जरूरतमंद लोगों के, आज माशाल्लाह हजरत शाह सकलेन एकेडमी ऑफ इंडिया ने इस कमी को पूरा किया है और कौम को और उम्मत को एक नई दिशा दी है कि किस जानिब हम लोगों को कदम बढ़ाना चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह आज 19 निकाह थी, 19 जोड़ों की निकाह हुई। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि जो जो एकेडमी ये इज्तिमाई निकाह का काम नहीं कर रही है वो भी ये इज्तिमाई निकाह का काम करे, क्योंकि आज के माहौल के अंदर ये बहुत ज़रूरी है कि जो गरीब बच्चों की शादियाँ इसमें हो जाती है, जो अपने माँ बाप अपने बच्चों की शादियाँ नहीं कर पाती है वो इज्तिमाई निकाह के अंदर शादियाँ हो जाती है। तो मैं सब अपनी जहाँ जहाँ एकेडमी है वो सबको मैं गुजारिश करता हूँ जैसे इज्तिमाई निकाह के प्रोग्राम किया। हमारे सब पीर भाई सब मिलके हम लोग, हमारी टीम बहुत बड़ी है और अल्हम्दुलिल्लाह मियाँ के करम से सब हो जाता है, बाकी सब कराने वाले तो मियाँ ही है, मियाँ के करम से सब हो जाता है अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत अच्छी हेल्प होती है यहाँ, घर लकड़ी का पूरा सामान देते है, दुल्हन को जोड़ी कपड़े वपड़े दूल्हा दुल्हन के कपड़े देते है और खाना पीना इंतजाम सही है एकदम, बहुत अच्छा है। दुल्हन के अंदर दुल्हन की तरफ से 35 लोग और दूल्हे की तरफ से 35 लोग, हाँ सबको खाना पीना सब मिलता है, हाँ और दुल्हन को घर वकरी में सब सामान देते हैं, बहुत अच्छा इंतजाम इनका और बहुत अच्छा, अल्लाह इनको और कामयाबी दे मैं दुआ करता हूँ। और मैंने पहले भी हमारे दोस्तार का किया था, वो भी बहुत अच्छे से आज उनका घर चल रहा है मतलब, और बहुत अच्छा है। 3 साल हो गए उनको, ये तीसरा समूह उनका निकाह है, समूह निकाह सूरत के अंदर, हाँ। और मैंने पहले 3 साल पहले मैंने मेरे फ्रेंड का करवाया था, वो अडाजन पाटिया में जब रखा था उन्होंने, जब वो भी उनका भी आज अल्लाह के करम से अच्छा चल रहा है और हमको ये हर साल करते रहे और अल्लाह ताला उनको और कामयाबी दे, ये हमारी अल्लाह ताला से दुआ है। غم نہ ہو روزِ جزا کا یا نبی سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا یا رب اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اے اللہ تجھے حمد ہے اور حبیب کریم تیرے نبی علیہ السلام پر کروڑوں درود اور کروڑوں سلام اور ان کی امت پر اور ان کی آل و اصحاب پر اے اللہ اپنے فضل و احسان سے اپنی وہ محبت نصیب فرما جو جاوید ہے آمین اور اللہ اپنے حبیب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی کامل محبت نصیب فرما آمین مسلک اہل سنت و جماعت پر ہمیشہ قائم رکھ آمین فرقہ ہائے باطلہ کہ شر و فساد سے ہماری حفاظت فرما آمین اے اللہ ہماری کوششوں اور کاوشوں کو قبول فرما آمین اور اپنے فضل و احسان سے اپنے کرم سے ہماری ان سب کاموں میں مدد فرما آمین اور للہیت نصیب فرما دے آمین جو لوگ اس کام میں لگے ہوئے ہیں ان کی مشکلات اور تکلیفیں دور فرما آمین بلکہ سارے مسلمانوں کی تکلیفوں کو دور فرما آمین ان کی حفاظت فرما آمین ان کے دشمنوں کے شر سے حفاظت فرما آمین مسلمانوں کے اور اسلام کے دشمنوں کو
زیر کر ان کے زور کو توڑ دے آمین اللہ ہماری مشکلات تکالیف پریشانیاں دور فرما دے روزی میں برکت دے آمین اور روزی کے وسائل اچھے کر دے آمین ہمارے دکھ درد بیماری آزاری سے ہم کو نجات عطا فرما آمین ہماری نیک تمناؤں کو پورا فرما آمین آج جن لوگوں کے نکاح ہوئے ہیں ان کو دینی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما آمین اور اپنے محبوب بندوں کی اتباع میں زندگی گزارنے کی توفیق دے آمین انبیاء کرام کے پیروی نصیب فرما آمین خصوصیت سے ہمارے پاس رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی روش پر رہنے کی اور ان کی اتباع اور سنتوں پر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما آمین اور ان حضرات کی جن کی آج نکاح ہوئے ہیں زندگی خوشیوں سے بھر دے نیک اور اچھی صالح اولاد آمین اور اس مجلس میں جتنے ہم لوگ موجود ہیں ہماری سب کی مدد فرما آمین پریشانیاں دور کر دے آمین نیک تمناؤں کو پورا فرما دے آمین اور اللہ پاک ہر طرح اپنے حفظ و امان میں رکھ آمین ہمارے ملک میں امن عطا فرما آمین ہمارے گھروں میں ہمارے محلوں میں شہروں میں امن نصیب کر اللہ ہر طرح سکھ شانتی گھروں میں نصیب فرما آمین اور ہمارے تمام زندگی کے حالات دینی کر دے آمین الہ العالمین بحر جناب رحمت عالم رہیں اسلام پر ایمان پر ہم دائمہ قائم آمین محبت کر عطا بنت شفیع روز محشر کی علی شیر خدا کی حضرت شبیر و شبر کی آمین ابو بکر و عمر عثمان و حیدر کی عنایت سے رہے محفوظ ہم سب لوگ شیطان کی شرارت سے آمین کرم سے نعمت حسن صفائے دل عنایت کر آمین تیرا جلوہ ہو جس محفل میں وہ محفل عنایت کر آمین وہ منزل عنایت کر اے اللہ اپنی آل پاک اور اپنے اہل بیت کی محبت سے ہمارے سینوں کو ہمیشہ جگمگاتا رکھ آمین اور اس کے کیا کہا جائے خلاف بولنے والوں کی شر سے ہمیں بچا لے آمین سوئے دار البقا ہو یا الہی جب ہمیں جانا بحق سرور دی خاتمہ بالخیر فرمانا وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقی و نور عرشی محمد و آلہ و صحابہ الحمدللہ بہت شکر ہے مالک کا اچھی ہو اس طرح سے الحمدللہ بہت اچھا پروگرام رہا ہے ہاں اور کوئی بات کا کوئی تکلیف نہیں کوئی پریشانی نہیں الحمدللہ بہت عزت بھی دیے بیچاروں نے ہاں لڑکی کی شادی ہے بس الحمدللہ بہت بہترین پروگرام ہوا ہے نہیں الحمدللہ کوئی تکلیف نہیں کوئی پریشانی نہیں اور ہر بار اس طریقے سے ہونا چاہیے بہت الحمدللہ عزت بھی دی ہر چیز خاندانی اچھا ہوا کوئی شکایت کا موقع نہیں کوئی پریشانی نہیں کوئی نہیں الحمدللہ اچھا ہمارے جو دوسرے کام ہیں آستانہ شریف سے جڑے ہوئے جیسے لنگر کا معاملات ہے غریب ضرورت مند لوگوں کے گھروں کے راشن کا معاملہ ہے تعلیم کا معاملہ ہے فیس اور یونیفارمز اور کتابوں کی جو تقسیم ہوتی ہے یہ تمام چیزیں ہیں اسی طریقے سے یہ نکاح کا معاملہ ہے میڈیکل اور اس فیلڈ کے اندر بھی جو کلینکس اور ہاسپٹلس ابھی بنائے جا رہے ہیں یہ سب معاملات ہیں یہ واقعی قابل تعریف ہے یہ ہیلدی اپروچ ہے یہ ایک اپروچ ایسا ہے قوم کے لیے جو کنسٹرکٹیو ہے اور قوم کو ایک نئی دشا دیتا ہے اور یہی طریق جو ہے یہی طریقہ ہمیشہ ہمارے صوفیہ اور اولیاء کا رہا ہے چاہے وہ کسی بھی خطے میں رہے اب دیکھیے ہماری خانقاہ ہے خانقاہ سکلینیہ آستانہ شرافتیہ مجددیہ قادریہ سے جو منسلک ہے خانقاہ میں یہی درس دیا جاتا ہے اپنے کو مٹاؤ دوسرے کے بارے میں خیال کرو ہے نا تو ہمارے سامنے دو چیز ہے ایک خالق اور ایک اس کی مخلوق ہم کو خالق کو راضی کرنا ہے اور اس کی مخلوق کے ساتھ میں محبت سے پیش بھی آنا ہے اور اس کی مخلوق کے کام بھی آنا ہے یہ بنیاد ہے
जी, हर साल जब भी मैं हुजूर आते हैं, अगर साल में दो बार भी आना हुआ, एक बार भी हुआ, तो काफी लोग यहाँ मैं हुजूर से बैठ होते हैं, क्योंकि यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह सूरत में चर्चा मैं हुजूर का बड़ा अच्छा है और अल्लाह के एहसान से काफी लोग जुड़े हुए हैं। और उसके अलावा भी मंथली फातिहा यहाँ पे होती रहती हैं, हर महीने तीन चार फातिहा, पांच फातिहा होती रहती है जी। उसके अलावा भी हम प्रोग्राम करते हैं, जैसे विलादत पे मैं हुजूर की नियाज कर लेते हैं, उसके अलावा रमजान में भी, उसके अलावा ग्यारहवीं शरीफ के जुलूस में भी, जैसे टेम्पो वगैरह निकालना शाह शकलैन एकेडमी ऑफ इंडिया के बैनर के नीचे, इस तरह के प्रोग्राम यहाँ चलते ही रहते हैं छोटे मोटे। लोग मुरीद भी हो रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, हर जगह गए, हर जगह फातिहा हुआ माशाल्लाह, सब जगह लोग मुरीद हुए और मुरीद हो मतलब चालू है, रफ्तार बढ़ी रही है अल्हम्दुलिल्लाह, सकलेन मियां हुजूर के मुरीद लोग बढ़ रहे हैं। बरेली में कोई नहीं, हमारा जब हुआ तो मियां के दीदार के लिए निकल जाते हैं सकलेन मियां हुजूर के, और माशाल्लाह उर्स में भी जाना होता है, आम दिनों में भी होता है जाना हमारा जी, अल्हम्दुलिल्लाह जी जी अल्हम्दुलिल्लाह। और माशाल्लाह मेरे बेटे की निकाह भी वहीं हुई माशाल्लाह, दादा हुजूर के उर्स में सात सरफ अजमेर रहमतुल्लाह के उर्स के नई मौके पे ही निकाह हुआ है मेरे बच्चे का, वहाँ अहमद का अल्हम्दुलिल्लाह, यहाँ की सरपरस्ती हुई।